एक इंसान एक वाक़या सुना रहा था। तो वाक़या ये था कि एक शख़्स था, वो कारोबारी था, बहुत बड़ा अमीर और मालदार था। तो उसकी एक गाड़ी थी, वो उसका कोई स्टीयरिंग का मसला हुआ या टाई रॉड का कोई मसला हुआ, तो वो आउट ऑफ कंट्रोल हुई। आउट ऑफ कंट्रोल हुई तो सामने पुल थी, तो वो गाड़ी पुल पर से गुज़र रही थी। जब आउट ऑफ कंट्रोल हुई तो उस ड्राइवर के हाथ से निकली और पुल से नीचे दरिया में गिर गई। तो जब उस आदमी को पता लगा कि तेरी गाड़ी दरिया में खाद से भरी हुई गिर चुकी है, तो वो वहाँ से दौड़ा। जब घर पहुँचा तो उसका दिल जो है वो फ़ेल हो गया, हार्ट अटैक हो गया और वो वहीं पर मर गया। तो एक ट्रक कि ये नुकसान मसलन कि 4 लाख का होगा, 5 लाख का होगा, 10 लाख का होगा। हाँ, जो एक ट्रक का नुकसान बर्दाश्त नहीं कर सकता, उसका दिल फट जाता है। तो इतना बताएं कि एक इंसान उस रब के सामने अपनी पूरी ज़िंदगी का नुकसान कैसे बर्दाश्त करेगा। अज़ीज़ान मोहतरम, आज मैं ऐसा मसला लेकर आया हूँ जिसमें तकरीबन मुसलमानों में से हर तकरीबन दूसरा या तीसरा आदमी इस काम में मुब्तला है। तो उसके लिए जो कारोबारी हजरात हैं उनके लिए बहुत ही अथेंटिक मसला है, जो इस्लाम पर अपनी ज़िंदगी गुजारना चाहते हैं और अपने आप को इस्लाम पर ही समझते हैं कि हम मुसलमान हैं। तो उनके लिए मैं एक मसला लेकर आया हूँ जो बहुत ही ज़रूरी है। सबसे पहली बात कि फ़रिश्ते और इंसान, यानी जिन और इंसान और फ़रिश्ते, इनकी इबादत के बारे में अगर कहा जाए तो ये जवाब दिया जाता है कि फ़रिश्ते भी इबादत खुदा करते हैं और इंसान भी इबादत खुदा करते हैं। फ़र्क सिर्फ़ इतना है कि फ़रिश्तों की जो इबादत होती है वो तकवीनी होती है, लेकिन इंसानों की जो इबादत होती है वो तशरीह होती है। मतलब ये हुआ बात का कि इंसान जो होता है वो अपनी इबादत में ख़ुद मुख्तार है, लेकिन फ़रिश्ते जो हैं वो इबादत में मजबूर हैं। इसलिए फ़रिश्तों की इबादत को तकवीनी इबादत कहा जाता है और इंसानों और जिन्नों की इबादत को तशरीह इबादत कहा जाता है। इसलिए अगर कोई इंसान अपनी खलकत पर होते हुए ज़िंदगी गुजारे और उस करीम रब को सजदा दे, तो ये इंसान फ़रिश्तों से भी अफजल बन जाता है। अगर इंसान अपने नफ्स की पैरवी करता हुआ ज़िंदगी गुजारे और अपनी शहवत के इख्तियार में ज़िंदगी गुजारे, तो ऐसा इंसान जानवरों से बदतर बन जाता है। अब इस मकसद को आपने मद्देनज़र रखना है और मैं मसला बयान करना चाहता हूँ कि एक सवाल है कि जो कारोबारी हजरात हैं, मसलन जो कोई खाद का काम करता है या खल वगैरह का काम करता है या इसके साथ जो मुख्तलिफ़ चीज़ें होती हैं, मसलन कि चीनी वगैरह का काम करता है, हाँ, या मुख्तलिफ़ स्प्रे हो गए या इस किस्म की जो भी कारोबारी हजरात हैं जो मसलन कि स्टोरेज करते हैं, चीज़ों को अपने पास जमा रखते हैं, या बहुत बड़े लीडर होते हैं और उनसे जो गरीब हजरात या जिनको ज़रूरत होती है वो चीज़ें लेने के लिए जाते हैं और चीज़ें उनसे वो उधार में लेते हैं, क्योंकि उनके पास पैसे नहीं होते कि जी हम 6 महीने बाद आपको पैसे लौटा देंगे, हमारी फसल आने वाली है या हमें कहीं से कोई आमदन का ये ज़राया है, हम आपको उस मौके पर पैसे लौटा देंगे, आप इस वक्त आप हमारी मदद करें। मसलन जो खाद खरीदते हैं तो वो कहते हैं कि आप हमें खाद दे दें, जब हम फसल को उठाएंगे तो हम फसल बेचकर आपको इसकी जो कीमत होगी वो वापस दे देंगे। तो उसके लिए सवाल किया जाता है कि जी खाद की जो कीमत चल रही है, जो 1 तोड़े की कीमत चल रही है, वो 1 तोड़े की कीमत फ़र्ज़ किया मसलन के 5,000 चल रही है, तो जो वो उधार पर लेने जब गया तो कहा कि जी मैं इंशाल्लाह फसल पर आपको इसकी कीमत वापस लौटा दूँगा। तो उससे कहा जाता है कि जी ये तोड़ा 5,000 का है, जब आप पैसे देने आएँगे 6 माह बाद मैं आपसे 2,000 इज़ाफ़ी लूँगा। मसलन कि 5,000 का था, मैं तुझसे 7,000 लूँगा। तो इसके लिए सवाल किया गया, क्या ऐसा करना जायज़ है या जायज़ नहीं है? तो इसी तरीके के साथ मैं आपको एक और मिसाल देता चलूँ। मसलन मुझे पैसों की ज़रूरत है, मैं आपसे गया कि मुझे पैसे दे दें। मुझे कुछ ज़रूरत है, मैंने किसी का कर्ज़ा देना है या फ़र्ज़ किया मैंने कोई चीज़ ख़रीदनी है, तो मैं इंशाल्लाह 2 माह या 3 माह बाद या 6 माह बाद मैं आपको आपके पैसे लौटा दूँगा। तो वो आगे से आयत ज़ाहिर करता है कि जी मैं आपको 1 लाख रुपया दे रहा हूँ, 6 माह बाद मैं 1,25,000 आपसे लूँगा। ये क्या है? ये मजबूरी से फ़ायदा उठा रहे हैं। 2 चीज़ें हमेशा याद रखना कि एक तो मजबूरी से फ़ायदा उठाने वाला और दूसरा जुआ लगाने वाला। मसलन कि 50,000 लगाया, 50,000 के एवज़ या तो लाख खाएगा या फिर 50 का 50 चला जाएगा। ये 2 चीज़ें हमेशा याद रखना। एक किसी की मजबूरी से नाजायज़ फ़ायदा उठाना और दूसरा जुआ लगाना, ये दोनों फ़ेले हराम हैं। इसलिए जब हम किसी चीज़ का लेन-देन करते हैं तो उसका काम जो होता है वो सूदखोरी में नहीं आता। मसलन मैं खाद दे रहा हूँ
اور اس کے عوض میں پیسے لے رہا ہوں تو یہ سود میں نہیں آئے گا۔ لیکن اگر کسی کی مجبوری سے ناجائز فائدہ، مثلاً کہ 5,000 کا ایک توڑا تھا تو میں نے 5,000 کی عوض میں 2,000 اضافی لیا ہے، 7,000 لیا ہے، 6 ماہ کے قرضے میں نے 7,000 لیا ہے، تو یہ سراسر ظلم ہے۔ اس لیے ظلم کرنا کسی کے ساتھ یہ بھی فعل حرام ہے۔ اس لیے ہمیں اس چیز سے بچنا ہے کہ ہم اس سے جائز منافع لیں۔ مثلاً 5,000 کا توڑا تھا تو میں اس کے ساتھ ادھاری کے عوض 500 یا اس کے حساب سے جو اس کا حساب بنتا ہے اس کے حساب سے اس سے قیمت وصول کرے۔ یعنی کسی کی اوسط یا کسی کی طاقت سے زیادہ قیمت لینا یہ دوسرے انسان پر ظلم ہے۔ اور خدا کیا کہتا ہے کہ جو کسی مخلوق پر ظلم کرتا ہے میں تب تک معاف نہیں کروں گا جب تک وہ معاف نہ کرے جس پر ظلم کیا گیا ہے۔ اس لیے کاروباری حضرات جو سٹوریج کرتے ہیں یا بڑے بڑے جو بھی ہیں، جو پیسے والے حضرات ہیں، ان کو چاہیے کہ وہ اپنے پیسے سے غریبوں کی مدد کریں۔ مثلاً 5,000 کا تھا تو 2 مہینے یا 3 مہینے یا 4 مہینے یا 6 مہینے کے ادھار میں اس سے جائز منافع لیں۔ کیوں؟ کیونکہ وجہ یہ بنتی ہے میرا بھائی، میں ایک زمیندار بھی ہوں اور مولوی بھی ہوں اور ان چیزوں کے بارے میں اچھی خاصی معلومات بھی رکھتا ہوں کہ ایک غریب آدمی جس کے پاس 3 کلے یا 4 کلے یا 5 یا جتنے بھی ایکڑ اس کے پاس زمین ہے، تو آج کی مہنگائی میں جتنا بھی خرچہ کیا جاتا ہے اتنا ہی اس کو وصول ہوتا ہے۔ تو جب ایک غریب آدمی کھاد لے کر اس میں ڈال رہا ہے تو آپ ذرا بتائیں مجھے انصاف کے ساتھ کہ وہ غریب آدمی اپنے گھر کا نظام بھی اسی زمین سے چلاتا ہے، اور ان پراپرٹی لیڈروں کا، ان بڑے بڑے جن کے پاس یا اس قسم کے جو بھی ہیں تو ان کا پیٹ پالے، وہ کہاں کہاں جائے۔ تو اس لیے منت بھی ہے، سماجت بھی ہے کہ ان کی معاونت کریں، جتنا بھی ہو سکتا ہے خدا نے آپ کو دیا ہے تو اپنے دیے سے ان کی مدد کریں۔ ہاں، آپ کا تو نظام چل رہا ہے نا، آپ کے پاس تو اتنی طاقت ہے کہ آپ 4,000 5,000 توڑا جو ہے وہ کھاد کا خرید سکتے ہیں اور اپنے پاس سٹور کر سکتے ہیں اور غریبوں کی مدد کریں۔ اگر آپ کے پاس 3,000 4,000 توڑا ہے اور اس کے ساتھ آپ 500 روپیہ لگائیں تو بتائیں ذرا آپ کو اس سے کتنا منافع ہوتا ہے۔ تو ایک توڑے کے ساتھ اگر 500 لے لیا جائے تو 3-4 ہزار توڑے سے آپ کا تو گھر پورا ہو جاتا ہے۔ اگر 2,000 یا 3,000 اس کو ایک توڑے سے لیا جائے تو یہ سراسر ظلم ہے، اور ظلم سے بچیں کیونکہ موت دینی ہے اس رب کو۔ ہاں، جب اس کے دربار میں جائیں گے تو یہ کھاد کے جو توڑے ہیں یہ آپ کی مدد نہیں کریں گے۔ کتنا پیسہ کما رہے ہیں، کتنے بڑے بڑے لوگ ہیں جو آپ نے اپنے ہاتھوں سے دیکھے ہیں، ان کو دفنایا ہے، ان کو دفن کیا ہے، وہ دنیا سے چلے گئے ہیں۔ ہاں، ایک انسان ایک واقعہ سنا رہا تھا، تو واقعہ یہ تھا کہ ایک شخص تھا، وہ کاروباری تھا، بہت بڑا امیر اور مالدار تھا، تو اس کی ایک گاڑی تھی، وہ اس کا کوئی اسٹیئرنگ کا مسئلہ ہوا یا ٹائر راڈ کا کوئی مسئلہ ہوا تو وہ آؤٹ آف کنٹرول ہوئی تو سامنے پل تھی، تو وہ گاڑی پل پر سے گزر رہی تھی، جب آؤٹ آف کنٹرول ہوئی تو اس ڈرائیور کے ہاتھ سے نکلی اور پل سے نیچے دریا میں گر گئی۔ تو جب اس آدمی کو پتہ لگا کہ تیری گاڑی دریا میں کھاد سے بھری ہوئی گر چکی ہے تو وہ وہاں سے دوڑا، جب گھر پہنچا تو اس کا دل جو ہے وہ فیل ہو گیا، ہارٹ اٹیک ہو گیا اور وہ وہیں پر مر گیا۔ تو ایک ٹرک کی نقصان مثلا کہ 4 لاکھ کا ہوگا، 5 لاکھ کا ہوگا، 10 لاکھ کا ہوگا، ہاں، جو ایک ٹرک کا نقصان برداشت نہیں کر سکتا، اس کا دل پھٹ جاتا ہے، تو اتنا بتائیں کہ ایک انسان اس رب کے سامنے اپنی پوری زندگی کا نقصان کیسے برداشت کرے گا۔ اس لیے منت ہے، یہ دنیا چند دنوں کی ہے، اس دنیا سے چلا جانا ہے، تو اتنا ذرا سوچیں کہ اس کریم رب کے سامنے جانے کے بعد کچھ تو ہو ہمارے پاس کہ ہم اس کریم رب کو جواب دیں۔ دعا کرتا ہوں کہ خدا ہم کو غریبوں کے ساتھ معاملت کرنے کی اور ان کی مدد کرنے کی اور جائز منافع لینے کی توفیق عطا فرمائے۔ والسلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔